एक साल के दौरान खाने पीने की अशिया 30 से 50% महंगी हो गईं। आटा 65 से 125 रुपए, चीनी 90 से 120 रुपए, चाय की पत्ती 11 से 1700 रुपए पर पहुंच गई। शहरी नए बजट से भी मायूस दिखाई देने लगे। अशिया की चीज़ें हैं उस सब की कीमतें देखें दुगनी हो गई हैं। आम आदमी की भी पहुंच से दूर है। ठीक है, आम आदमी अफोर्ड नहीं कर पा रहा। महंगाई तो बहुत ज़्यादा है, गरीब आदमी की पहुंच से ज़्यादा हो गई है। हुकूमत अहम माशी हदाफ हासिल करने में नाकाम। माशी शरह नमू 0.29% रिकॉर्ड। मईशत के हजम में 33.4 अरब डॉलर की कमी। पाकिस्तानियों की फीकस आमदनी 37,000 रुपए रह गई। कपास और चावल की पैदावार में बड़ी कमी। गंदम की पैदावार ज्यादा होने के बावजूद पैदावारी अहदाफ हासिल ना हो सका। सनती शोबे की पैदावार मनफी हो गई। वजीर खजाना इसहाक डार कल इक्तिसादी सर्वे रिपोर्ट जारी करेंगे। कौमी इक्तिसादी कौंसिल ने आइंदा माली साल के लिए शरह नमू 3.5% रखने की मंजूरी दे दी। तरक्याती बजट का हजम 2,709 अरब रुपए होगा। मजमूई तरक्याती प्रोग्राम में विफाक 1150 अरब रुपए खर्च करेगा। सूबों का मजमूई तरक्याती बजट 1559 अरब रुपए होगा। बरामदात को 100 अरब डॉलर तक ले जाने का भी फैसला। आलमी बैंक की पाकिस्तान की शरह नमू आइंदा माली साल सुस्त रहने की पेशगोई। आइंदा माली साल पाकिस्तानी मईशत की शरह नमू 2% रहने का दावा। ज़र मुबादला के महदूद वसाइल से माशी सरगर्मियां मुतासिर हुई। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट। पेशावर में ढाबों, दुकानों, कारखानों और फैक्ट्रियों में यौमिया उजरत पर काम करने वालों ने बजट में मजदूरी में इजाफे की उम्मीदें बांध लीं। 40,000 तनख्वाह करने का मुतालबा कर दिया। मौजूदा उजरत में घर का चूल्हा चलाना नामुमकिन करार दे दिया। बिजली बचाने के लिए मुल्क भर में दुकानें और बाजार रात 8 बजे बंद करने का फैसला इत्तलाक 1 जुलाई से होगा। ताजिरों ने फैसला नाकाबिल अमल करार दे दिया। हुकूमत से ताजिर नुमाइंदों से मुशावरत करने का मुतालिबा। जिन्ना हाउस पर हमले में मरकजी शरपसंद किरदार पर बनाया गया प्रोपेगेंडा बेनकाब। शरपसंद पीटीआई का सरगर्म कारकुन निकला। इमरान महबूब को एजेंसियों का अहलकार करार देकर जिन्ना हाउस पर हमले का इल्जाम सिक्योरिटी इदारों पर डालना था। इमरान महबूब को सियासी जमात की क़यादत ने एजेंसियों का अहलकार करार दिया था। यूनिवर्सिटी के तलबा तालिबात का जिन्ना हाउस लाहौर का दौरा। तबाहशुदा हिस्सों को देखकर दुख का इजहार। मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालिबा। लेडी रीडिंग अस्पताल के डॉक्टर्स और नर्सों का रेडियो पाकिस्तान पेशावर का दौरा। जलाई गई इमारत के हिस्से देखे। 9 मई के वाकयात की शदीद मजम्मत। शहदा को खिराज अकीदत पेश किया। पहले भी कह चुके हैं, अब भी यही मौक़िफ़ है। चेयरमैन पीटीआई के इल्जामात कतई गलत हैं। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा का बयान। पाकिस्तान की सियासत पाकिस्तानी अवाम का मामला करार दे दिया। जो भी हो आइन के मुताबिक हो। पाकिस्तानी हुकाम से बराह रास्त राबते में हैं। खदीजा शाह दोहरी शहरियत की हामिल हैं। कौंसलर रसाई देने को कहा है। वेदांत पटेल की प्रेस ब्रीफिंग। ज़र मुबादला ज़खायर 100 अरब डॉलर तक पहुंचाएंगे। कारकुन सब्र करें, वो फल मिलेगा जिसका उन्हें अंदाजा ही नहीं। ये 2 माह में इंतखाबात नहीं करा सकते। मुल्क में इलेक्शन तभी होंगे जब मैं कराऊंगा। आसिफ अली जरदारी की गुफ्तगू। कैंडिडेट होता है, पीपल्स पार्टी को हक है, मगर हमें भी हक है। अगर हमें लोग चुनते हैं तो हम ये वजारत उज़्मा किसी को प्लेट में रख के क्यों देंगे। वफाकी वजीर जावेद लतीफ ने आम इंतखाबात में पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद या सीट एडजस्टमेंट के इम्कान को मुस्तरद कर दिया। टॉन न्यूज के प्रोग्राम लाइव विद आदिल शाहजेब में गुफ्तगू करते हुए इस सवाल पर कि ऑडियो रिकॉर्ड कौन कर रहा है, वफाकी वजीर ने कहा कि दिफा और अदल जैसे हसास इदारों से मुताल्लिक गुफ्तगू हो तो इंटेलिजेंस एजेंसियों को एक्शन लेना पड़ता है। तरीन ग्रुप नई सियासी जमात बनाने के लिए मुतहर्रिक। जहांगीर तरीन ने मॉडल टाउन में 2 बजे रहनुमाओं का मशावरती इजलास तलब कर लिया। नई पार्टी का नाम फाइनल करने पर मशावरत की जाएगी। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ शहरी की दरखास्त पर इस्लामाबाद के थाना कोहसार में एक और मुकदमा दर्ज। बुशरा बीबी, जुल्फी बुखारी, शहजाद अकबर और फरहत शहजादी समेत दीगर नामजद। तोशाखाना की घड़ी की जाली रसीद देने का इल्जाम। साबिक वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार, फरहत शहजादी, साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी और दीगर के खिलाफ एंटी करप्शन पंजाब ने मुकदमा दर्ज कर लिया। सरकारी अफसरान की तकर्री और तबादले में 45 करोड़ रुपए रिश्वत लेने के इल्जाम। खैबर पख्तूनख्वा के साबिक वजीर आला महमूद खान, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, वज़रा और अरकान असेंबली से एक्साइज की गाड़ियां वापस लेने का फैसला।
محکمہ ایکسائز نے DG ایکسائز کو عمل درآمد کے لیے خط ارسال کر دیا۔ مردان میں 9 مئی کے جلاؤ گھیراؤ کے واقعات میں ملوث مزید 7 سرکاری ملازمین کی شناخت، محکمہ تعلیم اور محکمہ صحت کے 3 اہلکار بھی شامل۔ پولیس نے متعلقہ اداروں کو محکمانہ کارروائی کے لیے خطوط ارسال کر دیے۔ فسطائیت فاشزم کا مظاہرہ کر رہی ہے اور اپنی بدترین فاشسٹ عمل کے ذریعے سے اس پورے الیکشن پر قبضہ کر رہی ہے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا پیپلز پارٹی پر میئر کراچی کے الیکشن پر قبضے کا الزام۔ جماعت اسلامی کا میئر بننے میں کوئی قانونی رکاوٹ نہیں ہے، پیپلز پارٹی اپنی جیت کے دعوے کر رہی ہے۔ حافظ نعیم الرحمان کی میڈیا سے گفتگو۔ کراچی کا تیسرا بڑا اسپتال عباسی شہید فنڈز نہ ملنے پر شدید مالی بحران کا شکار، مریضوں کا زکوٰۃ کے پیسوں پر علاج ہونے لگا۔ 7 سال سے CT اسکین کی سہولت ناپید، ایکس رے مشین کی فلمیں ختم ہو گئیں، ایمرجنسی میں اسٹریچر بھی نہیں۔ MIR سیکشن کا شہریوں کو ٹریفک حادثے میں عباسی اسپتال کا رخ نہ کرنے کا مشورہ۔ کوئی بھی اگر حادثے کا شکار ہوتا ہے مریض کوئی بھی اگر حادثے کا شکار ہوتا ہے، CT اسکین کی اگر اس کو ضرورت ہے تو وہ جینا ہاسپٹل چلا جائے یا سول ہاسپٹل چلا جائے، جو بھی اس کے قریب نیئرسٹ جو بھی ہو، بجائے اس کے عباسی آنے کا یہاں پر آئے گا، ٹائم ضائع ہوگا، ظاہر کریٹیکل کنڈیشن کے اندر وہ ہوتا ہے گا، اس کو فرسٹ ایڈ کی ضرورت ہوتی ہے تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ وہ سول یا جینا۔ پنجاب کے سرکاری اسپتالوں میں ملازمین کو زخمی کرنے پر 2 سال کی سزا ہوگی، ملزمان پر جرمانے بھی کیے جائیں گے۔ سیکیورٹی کمپنیاں معاہدے کے مطابق گارڈز تعینات کریں گی۔ پنجاب میں کچے کے علاقے میں پولیس کے گرینڈ آپریشن کو 2 ماہ مکمل، 12 خطرناک ڈاکو ہلاک، 8 زخمی، 51 کو گرفتار کر لیا، 26 نے ہتھیار ڈال دیے، 60,000 ایکڑ پر مشتمل نوگو ایریا کو کلیئر کرا لیا گیا۔ کراچی کے علاقے نارتھ ناظم آباد اور لانٹھی میں مبینہ مقابلے، 2 ڈاکو ہلاک اور 2 کو گرفتار کر لیا گیا۔ ڈکیتی کے دوران مزاحمت پر ڈاکوؤں کی فائرنگ سے 2 شہری زخمی ہو گئے۔ لاہور کے علاقے جوہر ٹاؤن میں قیمت کے تنازع پر ملزم نے تربوز فروخت کرنے والے کو گولی مار کر زخمی کر دیا، ملزم موٹر سائیکل پر بیٹھ کر فرار ہو گیا، پولیس نے تلاش شروع کر دی۔ بحرہ عرب میں بائے پر جوائے طوفان بن گیا، کراچی سے 1400 کلومیٹر دور، آئندہ 36 گھنٹے کے دوران شدت اختیار کر لے گا۔ پاکستان کے کسی بھی ساحلی علاقے کو طوفان سے کوئی خطرہ نہیں، محکمہ موسمیات کا دعویٰ۔ بلوچستان کے علاقے بارکھان میں بارش کے باعث لینڈ سلائیڈنگ سے 12 گھنٹے گزر جانے کے باوجود قومی شاہراہ بند، گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں، شدید گرمی، بھوک اور پیاس سے مسافر اور ڈرائیورز نڈھال ہو گئے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کا ریاض میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے اسٹریٹجک، اکنامک اور سیکیورٹی تعاون سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال، امریکی سفیر خلیجی تعاون کونسل کے اجلاس میں بھی شرکت کریں گے۔ آسٹریلیا اور بھارت کے درمیان ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا فائنل آج سے اوول گراؤنڈ میں شروع ہوگا، دونوں ٹیمیں پہلی مرتبہ ٹائٹل جیتنے کی کوشش کریں گی۔ فاتح ٹیم کو $16 لاکھ ملیں گے، رنرز اپ کو $8 لاکھ امریکی دیے جائیں گے۔